खान साहब, सवाल मेरा आपसे अतर काज़मी साहब, आपको क्या लगता है बजट के बाद हुकूमत की दो बड़ी जमातों पीपल्स पार्टी और नून लीग की इंतखाबी मुहिम शुरू हो गई है और पीपल्स पार्टी ने बजट को लेकर नून लीग पर चढ़ाई भी शुरू कर दी है, तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है, कहा गया है कि जो वादे किए गए थे वो पूरे नहीं किए गए। आपको क्या लगता है कि बिलावल भुट्टो का जो इंतखाबात में आने का चैलेंज है, क्या ये संजीदा है? देखिए, ये बुनियादी तौर पे अवाम के शऊर की तौहीन है। ये अभी भी 80 और 90 की दिहाई में फंसे हुए, जिस वक्त चंद अखबारात होती थी और एक पीटीवी का चैनल होता था और उसके जरिए बयानियां बनाया जाता था। क्या अवाम ने देखा नहीं कि इस सारे एक बरस के दौरान जो भी मनसूबाबंदी हुई, जो भी मंसूबे आए, जो भी कानून साजी हुई, जो कुछ हुआ, वो इन सब ने मिल के किया। बिलावल उस काबीना का हिस्सा है जिस काबीना ने वो बजट मंजूर किया। ये बजट मंजूर ही नहीं हो सकता अगर पीपल्स पार्टी जो है वो मंजूर ना करती। ये बिलावल का बजट है, ये चाहे अच्छा है या बुरा है, ये बिलावल साहब का बजट है, ये मरियम बीबी का बजट है, ये नवाज शरीफ साहब का बजट है, पीपल्स पार्टी का, नून लीग और उनके इत्तेहादियों का बजट है। अब ये जाके इस तरह की बात करना, ये बुनियादी तौर पे लोगों को ये कहना है कि तुम लोग इतने कुंद जहन हो, इतने कम अकल हो, तुम्हारी हमारी नजर में ये है, तुम्हारी हैसियत है कि हम पूरा साल हुकूमत करेंगे, आधी दुनिया बिलावल घूम लेंगे और साल के बाद वो ये कहेंगे कि मैं वजीर आजम से बात करूंगा, या मरियम बीबी कहेंगी कि जब हमारी हुकूमत आएगी। तो अभी किसकी हुकूमत है? तो ये सिर्फ और सिर्फ एक तरह से लोगों को बेवकूफ बनाने का तरीका है। लेकिन आजकल के दौर में, जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज की कि ये टिकटॉक का दौर है, इस दौर के अंदर आप आवाम को ऐसे बेवकूफ नहीं बना सकते। आज जो उनके जलसे की हालत आपने देखी कि आधा ग्राउंड वहां पे खाली पड़ा हुआ था, ये 3, 4, 5, 6% इनकी मकबूलियत है और उसके बलबोते पे ये मुल्क के वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं। तो ये बिलावल के लिए नहीं, हम सब के लिए लम्हा फिक्रिया है कि ये हम मुल्क को किस तरफ लेके जा रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन अतर साहब हमें ये भी तो दिखाई देता है ना, पहले ये अपने इज्तिमाई मफाद के लिए इकट्ठे हुए, लेकिन अब इनफरादी मफाद की तरफ जा रहे हैं, तो अब एक दूसरे को चैलेंज भी किया जा रहा है। नहीं, ये अभी भी इकट्ठे हैं। असल में इशू ये है कि इनका बुनियादी मसला ये था कि एक शख्स जो इनके लिए खतरा बना था या एक जमात, उसके खिलाफ ये इकट्ठे हुए, और जब तक इनको ये लगता रहेगा कि वो खतरा, ये हफ्ते के बाद दोबारा इकट्ठे हो जाएंगे अगर पता चले कि हवा किसी और तरफ की चल पड़ी है। और बुनियादी इनकी चीज यही है कि अपने अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है। और जो आप देख लें जिस तरीके से इन्होंने नई जमात एक बनाई पंजाब के अंदर, इस्तेकाम है पाकिस्तान जमात, वो क्यों बनाई गई? इनको भी पता है कि दोनों जमातों को एंटी जो पीटीआई वोट है वो नहीं मिलेगा और दोनों जमातों को पीटीआई का वोट नहीं तोड़ सकते पंजाब के अंदर। इस वजह से वहां पे भी ये जमात बनाई गई। तो ये अभी भी अंदर से बिल्कुल एक हैं, बिल्कुल जहां पे इनके अपने जाती मफादात हैं, किसी जगह पे भी ये नहीं टकराएंगे। हाँ, इनका इशू क्या है कि जनाब चेयरमैन पीसीबी कौन होगा, जो पाकिस्तान के लिए बेहतर है या पाकिस्तान की क्रिकेट के लिए बेहतर है, वो बहस नहीं है। बहस ये है कि जरदारी साहब का बंदा होगा या मियां साहब का बंदा होगा। तो उधर आके इनके मफादात टकराते हैं, बाकी अंदर से अभी भी बिल्कुल एक है। सही। रमीज साहब, आपको ऐसा क्या लगता है कि क्या ऐसा है कि बिलावल भुट्टो की जानिब से जो चैलेंज दिया गया है वो बाकायदा उस चैलेंज पर स्टैंड करते हैं या फिर सिर्फ बातें हैं? देखिए, मैं पहले भी इस प्रोग्राम में मुतअद्दिद बार कह चुका हूं कि जिस तरह हम इलेक्शंस की तरफ आगे बढ़ेंगे, एक नूरा कुश्ती हमें देखने को मिलेगी और ये उसी नूरा कुश्ती का आगाज़ है। सेकंड टीयर लीडरशिप से ये आगाज़ आज से चंद हफ्ते कबल कर दिया गया था, लेकिन अभी मेन स्ट्रीम लीडरशिप की तरफ से इस तरह के बयानात एक दूसरी तरफ दागे जाएंगे और उसका बुनियादी मकसद ये है, देखें इस तरफ दो तरह का सेंटिमेंट एग्जिस्ट करता है। नंबर वन, वो सेंटिमेंट जो समझता है कि हुकूमत ने मुश्किल वक्त में आके कुछ चीज़ों को संभाला दिया, लेकिन मेजॉरिटी सेंटिमेंट ये है कि इस हुकूमत में पिछले 1 साल की परफॉर्मेंस ने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 4 साल की गलतियां थी, ना सिर्फ उस पर पर्दा डाल दिया है, बल्कि इसकी अपनी परफॉर्मेंस जो कि पिछले तकरीबन आप समझें 10 सालों की जो एक परफॉर्मेंस का एक नैरेटिव था, वो भी पूरी तरह से मलियामेट कर दिया है। तो अब वो नैरेटिव किसने कैच करना है, और वो नैरेटिव कैच करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो मैदान में आगे आई है, ताकि वो जो एंटी गवर्नमेंट नैरेटिव है वो बनाकर जो एक हुकूमत के खिलाफ मुखालफत है या जो इकॉनमी को लेकर लोगों के अंदर थोड़ा गुस्सा है, वो उस वोट को कैच करा सके। और हमें एक और बात जो समझने की जरूरत है वो ये है कि इस वक्त
सारी जमातें हुकूमती जमातें हैं, तो किसी ने तो एक ऑपोजिशन का रोल प्ले करना है, जो राजा रियाज जैसी ऑपोजिशन सही, लेकिन किसी ने तो एक ऑपोजिशन का रोल प्ले करना है, और उसके लिए कुछ ना कुछ पॉलिटिकल पार्टीज को डिवाइड की इस साइड पे आना पड़ेगा। और यही डिवाइड की इस साइड पे आने की जो एक कोशिश है, उसके आज जो पहली हमने जो किस्त है वो देख ली है। आइंदा आने वाले दिनों में ये किस्त हम और तरफ से भी देखेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज भी इस किस्म के बयान दागेगी। अभी चूंकि उनकी मजबूरियां हैं तो शायद थोड़ा रिस्ट्रेंट शो करें, लेकिन गोइंग फॉरवर्ड टुवर्ड्स इलेक्शंस हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से भी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से नून लीग पे इससे भी संगीन इल्जामात का जो ट्रेड ऑफ है वो देखेंगे। लेकिन जो बजट पर उन्होंने तहफ्फुज़ात का इजहार किया और कहा है कि वादे पूरे नहीं किए गए जो पीपी के साथ हुए थे, वो आप क्या समझते हैं, उनको किस तरह से जस्टिफाई करेंगे? देखिए, सिंध स्पेसिफिक उनके कंसर्न्स हैं, ये पाकिस्तान और इकोनॉमी को लेकर इसलिए कंसर्न्स नहीं है क्योंकि ये सारा बजट उन्होंने मिल बैठ के बनाया है। अगर इस बजट के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो मांग थी कि जनाब जो वर्कर्स की या जो गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज हैं उनको रेस दी जाए, तो वो तो हुकूमत ने मान ली। जो DI खान में इन लोगों ने अपने प्रोजेक्ट्स मांगे थे JEF ने, वो भी उनको मिल गए। तो जो अलायंसेस थी उनकी जिस तरह डिमांड हुकूमत के पास गुंजाइश थी, सारी कोएलिशन के पास गुंजाइश निकली और वो उनको मिल गई। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि एक सेंटिमेंट बहरहाल एग्जिस्ट करता है कि इकोनॉमी पिछले एक साल में उसका कपड़ा निकाल दिया गया है और वो सेंटिमेंट बहरहाल किसी ने कैश करना है। IPP इसलिए कैश नहीं कर सकती क्योंकि IPP हुकूमत की बी टीम है। तो इस वक्त ऑपोजिशन में है कौन? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो हमें आगे नजर आ रहा है कि अगर वो कंटेस्ट करेंगे तो बड़े हाफ हार्टेडली एक ब्लॉक के सूरत में कंटेस्ट करेंगे, शायद मेन पॉलिटिकल पार्टी उस तरफ आए भी ना। तो इस वक्त जो वोटर बेस को अपने अपीज करना है वो अपनी ही वोटर बेस है, जो एंटी PTI वोटर बेस है उसको अपीज करना है, क्योंकि जो प्रो PTI वोटर बेस है वो शायद इन इलेक्शंस में उस तरह से वाइब्रेंटली पार्टिसिपेट ही ना करे। सही। नसीम सिद्दीकी साहब, आप इस हवाले से क्या कहेंगे, क्योंकि वज़ीर ख़ारजा ने तो आज टफ टाइम देने का भी इंदिया दिया है। आपको क्या लगता है कि ये वाकई इलेक्शन से पहले प्री इलेक्शन तैयारियां हो रही हैं और उस हवाले से उन्होंने वाकई इस हवाले से इंदिया दिया है कि जी हम टफ टाइम देंगे? बड़ा अच्छा सवाल आपने किया। आप देखें कि जब हमारे पास कोई हमारे मीडिया उसमें हाउसेज में कोई इंटर्नशिप पे आता है तो हम तो उसको कम से कम स्क्रीन पे जाने की इजाज़त नहीं देते, लेकिन यहाँ पे इंटर्नशिप वाले लोग जो है वो तकरीरें करते फिर रहे हैं। आप देखें कि उन्होंने अपनी तकरीर के अंदर जो आपने अपने इंट्रो में दिखाई थी, उन्होंने 2 दफ़ा कहा कि वक्त हुआ चाहता है, वक्त हुआ चाहता है, अब लड़ाई का वक्त हुआ चाहता है, क्योंकि जो मेन उनकी हरीफ जमात थी PTI वो तो इस डोल ड्रम्स में नज़र आ रही है। तो उनका ये कहना, पहले शहबाज शरीफ जब कराची गए तो उन्होंने कहा आप गाइड करें हमें, कराची के लिए जो है आप बहुत काम कर सकते हैं, मैं तो आपका बड़ा शिदाई हूँ। अब वो उनसे शिकायतें कर रहे हैं। और जिस तरह मेरे बाकी साथियों ने भी कहा कि जब बजट पेश हुआ है तो बजट में इनके पास कहने को क्या है, ये झूठ पर झूठ बोलते चले जा रहे हैं। आज भी एक बड़ी खबर गर्म है कि चाइना से 1 अरब डॉलर्स जो है वो मिल गए, कोई नहीं मिला, वो रीशेड्यूल हुआ है। जो इनके पास पहले से था वही पड़ा हुआ है, उन्होंने कुछ नहीं दिया। इन्होंने ये भी कहा कि वो स्टेट बैंक में पहुंच चुका है, वो तो पहले से स्टेट बैंक में था। तो मईशत का जो बुरा हाल हो चुका है। और बात ये है कि बिलावल साहब पूरा पाकिस्तान तस्खीर करने को निकले हुए। सूबा सिंध में क्या हाल है? 15 साल से इनकी हुकूमत है, इन्होंने वहाँ पे कौन सी दूध और शहद की नहरें बहा दी हैं जो ये दूसरों के साथ गिला कर रहे हैं। और उसके अलावा भी जिस तरह वहाँ पे कराची मेयर का इलेक्शन हुआ है, इन्होंने जिस तरह वहाँ पे धांधली की, जिस तरह भी आए, मतलब सूबे में आपकी हुकूमत है, अगर आप चाहें तो आप तो वैसे ही बड़ा अच्छा परफॉर्म करके आप कराची वालों को जो है वो कोई तोहफे दे सकते हैं, कोई कराची के हालात बेहतर कर सकते हैं। लेकिन इन्होंने वहाँ पे भी जमहूरियत को जो है वो दफन किया। जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो या भुट्टो शहीद जिस तरह जमहूरियत के दाई थे, इन्होंने तो बिल्कुल उसके ऊपर पानी फेर दिया। दूसरी बात है इकॉनमी की। आप देखें कि जब मुल्क के अंदर अनरेस्ट होता है, जो कि पिछले साल जैसी भी हुकूमत थी PTI की, जो भी हालात थे, जब से अदम एतमाद आया और जिस तरीके से आया, उसके बाद जो इस मुल्क के अंदर अनरेस्ट हुआ है, आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई गई हैं। अब इस वक्त ना PTI वाले वुज़रा आके कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं, ना PTI के चेयरमैन को दिखाया जा रहा है, ना उनका नाम, यानी कि मैदान आपके लिए खाली पड़ा हुआ है। तो भी इन्हें इलेक्शन कराते हुए डर लग रहा है। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब नून लीग की तरफ इशारा करके कह रहे हैं कि भाई अब इलेक्शन करवाएं। तो उनका ये मकसद है कि भाई अब जो मेन कॉम्पिटेंट था वो तो मैदान में मौजूद नहीं है। लेकिन फिर भी डर खौफ है, क्योंकि आप देख लें कि भले नून लीग का जलसा हो, भले पीपल्स पार्टी का जलसा हो, वो नाम PTI चेयरमैन का ले रहे हैं, जिक्र PTI का ही हो रहा होता है। इनके इतना खौफ है कि उनके ऊपर बोलने पे मुकम्मल पाबंदी लगाने के बावजूद आप कोई परफॉर्म नहीं कर पा रहे, आप आवाम को ये नहीं बता पा रहे कि आपकी 1 साल के अंदर क्या कारकर्दगी है। तो अभी कुछ दिनों में आप देखेंगे कि अगर तो असेंबली टूटती है, इलेक्शन का ऐलान होता है, तो यही 13 जमातें एक दूसरे के दस्तों गिरेबान होंगी।
تو معیشت کا جو حال ہو رہا ہے اس میں تو کوئی حل یہ پیش نہیں کر رہے. یہ پرانے 3 سال، پرانے 3.5 سال اسی کا ذکر کرتے رہتے ہیں. کم از کم اپنے اب 1.25 سال کا بھی تو ذکر کریں نا کہ 1.25 سال میں آپ نے کیا تیر مار لیا. جس طرح اسحاق ڈار صاحب کو لایا گیا تھا اور کہا تھا معیشت درست کریں گے، ڈالر شاید پھر 180 کے اوپر آ جائے گا. نہ ڈالر قابو میں آ رہا ہے نہ پاؤنڈ قابو میں آ رہا ہے. اور جو غریب آدمی ہے وہ اس وقت سب سے زیادہ پس رہا ہے، کیونکہ غریب آدمی کو یہ جو فگر فجنگ ہوتی ہے، بجٹ میں آپ GDP کا ذکر کرتے ہیں، آپ قرضوں کا ذکر کرتے ہیں، اس کو اسے کوئی غرض نہیں ہے. جو غریب آدمی ہے اس کو 2 وقت کی روٹی چاہیے، اپنے بچوں کا اس نے پیٹ پالنا ہوتا ہے، وہ ڈے ٹو ڈے اپنی لائف گزارتے ہیں. روزانہ کے ان کے پاس اگر کھانے کو ہو، سر ڈھانپنے کو کوئی چیز ہو، ان کے لیے کافی ہوتا ہے. لیکن آج کل اگر آپ دیکھیں کہ مڈل کلاس ہمارے اور آپ کی طرح سیلریڈ پیشہ لوگ، وہ لوگ بھی بہت زیادہ پریشان ہیں. معیشت بہت گرتی چلی جا رہی ہے. ان کے پاس ابھی بھی کوئی سلوشن نہیں، اور نیکسٹ بھی یہ کوئی سلوشن پیش نہیں کر رہے کہ اپنے جلسوں میں آئے اور بتائیں کہ ہماری حکومت ہے، ہم نے یہ چیزیں بہتر کر لی، آنے والے دنوں میں ہم اس طرح بہتر کریں گے، اس طرح معیشت بہتر ہو جائے گی. کوئی پلان نہیں ہے. پہلے بھی PTI کا رونا روتے رہتے تھے، آج بھی جب PTI کے اوپر تمام تر سختیاں ہو رہی ہیں انہی کا رونا رو رہے ہیں. تو میرے خیال سے ابھی جو آنے والے دن ہیں وہ ان تمام سیاسی جماعتوں پہ بہت بھاری گزریں گے. جی صحیح. ڈاکٹر جمیل صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ PP کی جانب سے تو یہ کہا گیا ہے کہ الیکشن لڑیں، میدان میں آئیں، مقابلہ کریں، اور پھر تحفظات کا بھی اظہار کیا گیا ہے. دوسری جانب نواز شریف کی واپسی کی بھی باتیں ہو رہی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر نواز شریف واپس آتے ہیں تو نون لیگ کا بیانیہ پھر کیا ہوگا؟ کیونکہ ابھی 1 سال پہلے تو جب حکومت میں آئے تھے تو مہنگائی کا بیانیہ بنایا تھا، لیکن مہنگائی جوں کی توں ہے ایون بڑھتی جا رہی ہے. تو اب کیا سمجھتے ہیں آپ؟ اب کیا بیانیہ بنائے گی نون لیگ؟ جس طرح پیپلز پارٹی نے بیانیہ بنایا ہے کہ مخلوط حکومت میں رہتے ہوئے، اور جس طرح کے انہوں نے کیبنٹ میں جب پیش کیا گیا بجٹ تو وہاں بھی انہوں نے اس کو اپروو کیا ساروں نے، میں نہیں سمجھتا کہ وہاں کوئی اعتراض اٹھایا ہوگا. لیکن اب یہ جلسے جلوسوں میں نہ صرف پیپلز پارٹی اعتراض اٹھائے گی بلکہ باقی بھی 12 جماعتیں اپنا اپنا حصے کے طور پر اپنے اپنے کانسٹیٹوئنسی کو خوش کرنے کے لیے وہ بھی اس قسم کی باتیں کریں گے. کیونکہ ان کو تھوڑی سی آس امید ہو گئی ہے کہ شاید الیکشن ہو جائے. ابھی الیکشن کا سارا دار و مدار جو ہے 2 چیزوں پر ہے. ایک تو یہ ہے کہ IMF سے ہمیں کوئی بیل آؤٹ ملتا ہے، نہیں ملتا تو پھر ہمیں کیا ایمرجنسی امپوز کرنی پڑے گی یا ڈیفالٹ ہو جائے گا. تو اعداد و شمار ہیں وہ اتنے کوئی خوش آئین تو نہیں ہے. ہم جو اس وقت کے موجودہ آج کے حالات ہیں، اس وقت کے جو اعداد و شمار ہمارے سامنے ہیں، اس میں ٹیکنیکل طور پر تو ہم اگر بچ جائیں ڈیفالٹ سے تو ہماری بڑی خوش قسمتی ہوگی. کیونکہ ڈار صاحب کے بیانات جو ہے وہ سونے پر سہاگا تھوڑے سے ہو رہی ہیں، اور وہ جو ہمارے تھوڑے بہت انویسٹر باہر کے رہ گئے ہیں پچھلے 30 سال سے جو یہاں تھے، جیسے کہ شیل وغیرہ ہے، وہ بھی اپنا بستر لپیٹ رہے ہیں، باقی لوگ بستر لپیٹ رہے ہیں. تو معیشت کی حالت جو ہے اس حساب کو دیکھتے ہوئے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ جس طرح پہلے بھی ان کے ارادے خطرناک معلوم ہوتے تھے مفروض گورنمنٹ کے کہ کوئی ایمرجنسی لگا کے اور الیکشن کو 1 سال کے لیے کم از کم جو پروویژن ہے اس کے مطابق پوسٹ پون کر لیا جائے. لیکن ان کو دوسری جو امید آس ہے کہ اگر جو سابقہ چیئرمین PTI کے ہیں اگر وہ ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں تو پھر میدان پکا صاف ہو جاتا ہے. اور جب پکا صاف ہو جاتا ہے تو ہر پارٹی اپنا حصہ اس میں ڈالنے کی کوشش کرے گی. اور تمام پارٹیز کو، خاص طور پر پیپلز پارٹی کو تو اس میں ایک ایڈوانٹیج یہ ہے کہ جو اس پہ ملبہ گر رہا ہے زیادہ تر وہ تو PML نون، کیونکہ ان کا پرائم منسٹر ہے تو ان سے سارا ملبہ بھی گر رہا ہے. اور ان کے کیونکہ جو صاحب ڈار صاحب بھی ان کے ہیں تو فائنانس منسٹری کیونکہ ان کے پاس ہے، تو جتنی مہنگائی کا جو آپ طوفان دیکھ رہے ہیں، جتنی لوگوں پر قسم پرسی کا عالم جو دیکھ رہے ہیں، جو لوگ پس رہے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ اس وقت زیادہ تر بلیم جا رہا ہے PMLN کو. تو دوسرے سوال کا آپ کے جواب اسی میں آ جاتا ہے کہ نواز شریف صاحب جب تشریف لا رہے ہیں، اب میدان تو صاف ہو گیا ان کے آنے کے لیے، امینڈمنٹ بھی آ گئی ہے. جس امینڈمنٹ کا ہمیں بہت زیادہ ہم انتظار تھا، 2023 کی جو انتخابی بل ترمیم اور انتخابی ایکٹ 2017 کی شک نمبر 232 میں بھی ابھی وہ کر دیا گیا ہے، امینڈمنٹ کر دی ہے تاکہ نااہلی فقط 5 سال کے لیے اور وہ اب معاملات ہمیشہ کے لیے ٹھیک ہو گئے. تو شہباز شریف صاحب نے تو فرما دیا نا، ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے، کہ ان کی دعا ہے کہ نواز شریف صاحب آئیں، 4تھی بار وزیر اعظم بنے.
اور یہ ہے کہ اپیل ریویو ایکٹ میں بھی یہ معاملہ بالکل کلیئر ہو گیا. تو اجلاس جو لندن میں ہو رہا ہے یا ہونے والا ہے ابھی، اس میں واپسی کی مشاورت اب تو واپسی ہونی ہے. تو آپ کے سوال کا مختصراً جواب یہ ہے کہ اب نواز شریف صاحب آئیں گے، وہ تھوڑی سی جلسے جلوس میں اپنے چند لوگوں کی ڈانٹ ڈپٹ کریں گے اور کہیں گے اب میں نے بیڑا سنبھال لیا ہے، لہذا اب معیشت بھی بہتر ہو جائے گی، اب مجھے دوبارہ آنے دیں تو میں انشاءاللہ یہ معیشت جس طرح پہلے میں بہتر کرتا رہا ہوں اسی طرح بہتر ہو جائے گی. اور اگر پاکستان دنیا کے مہنگے ترین ممالک میں 6 نمبر پر آ گیا ہے تو میں اس کو بالکل باٹم پر لے جاؤں گا. اس قسم کے ملتے جلتے رجحانات جو ہیں سامنے آئیں گے. یہ نہیں ان کو اندازہ کہ پاکستان 6 نمبر پر ہے، لیکن پاکستان کی پر کیپٹا انکم بھی باقیوں کے مقابلے میں جو پہلے 5 ہیں ان سے کم ہے. لبنان کی بھی ہم سے زیادہ پر کیپٹا انکم زیادہ ہے. اسی طریقے سے باقی ممالک جو ہم سے اوپر ہیں. لہٰذا ہم جب نواز شریف صاحب تشریف لائیں گے تو ان کو ایک ایج حاصل ہوگا. پہلے تو یہ کہ تھوڑا سا گراؤنڈ ورک کیا ہوا ہے مریم نواز صاحبہ نے. دوسرا یہ کہ جب وہ آئیں گے میدان میں آ کے وہ فوراً وہ کہیں گے. لیکن اصل آخری بات یہ ہے کہ جو اصل میں جو عوام پیش رہی ہے، نہ کسی سے سوال کر سکتی ہے، نہ کسی سے جواب دے سکتی ہے، اور ان پر مصیبتوں کا انبار، مہنگائی. بالکل ڈاکٹر صاحب، ایسے ہی مہنگائی کی چکی میں تو عوام پس رہے ہیں، مجبور تو عوام ہے جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. اطہر قاسمی صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے نواز شریف واپس آ رہے ہیں؟ کیونکہ جاوید لطیف کی جانب سے تو یہ بھی کہا گیا ہے کہ ریڈ کارپٹ پہ ان کا استقبال ہونا چاہیے. آپ کو لگتا ہے کہ واپس آ رہے ہیں؟ اور اگر آ رہے ہیں تو پھر کیا بیانیہ ہوگا؟ دیکھیں، ان کی جماعت تو بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں اور کافی عرصے سے یہ بات ہم سن رہے ہیں. گراؤنڈ ریالٹی اس وقت یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے بھائی کی حکومت ہے تو ابھی کس چیز نے ان کو روکا ہوا ہے؟ اس لیے کہ پہلے تو وہ علاج کے حوالے سے بتاتے تھے کہ جناب ابھی یہ علاج ہو رہا ہے، اب تو اس کے اوپر بھی کوئی بات نہیں ہوتی. اب کہا جا رہا ہے کہ معافی مانگیں، ریڈ کارپٹ بچھائیں، پھر وہ آئیں گے. تو اب کون ان سے معافی مانگے؟ کس نے ان سے معافی مانگنی ہے تو وہ آئیں گے. اب وہ آتے ہیں تو ان کے آنے سے کتنا فرق پڑے گا؟ دیکھیں، جہاں تک نون لیگ کا تعلق ہے، نون لیگ کا جو ووٹر ہے، جو سپورٹر ہے، وہ نواز شریف کا ہی ووٹر سپورٹر ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب کے آنے سے یقیناً ان کی جماعت کو فائدہ ہوگا، اور ان کے یہاں سے جانے سے ان کی جماعت کو نقصان ہوا تھا. تو ان کے آنے سے تو ان کی اپنی جماعت تو متحرک ہوگی. لیکن اس وقت جو پالیسیز ہیں ملک کے اندر، وہ نواز شریف صاحب کی نافذ العمل ہیں. اکانومی جو ہے وہ اس کی مشاورت ہوئی تھی لندن میں، وہاں سے باقاعدہ اسحاق ڈار صاحب کو سرکاری جہاز پہ بٹھا کے لایا گیا تھا، اس لیے کہ شہباز شریف کا وزیر خزانہ تو مفتاح تھا اور وہ ان کو قابل قبول نہیں تھا. ڈار صاحب کو بھیجا تھا میاں صاحب نے. تو اس وقت پاکستان کے اندر میاں صاحب کی معاشی پالیسیاں نافذ العمل ہیں. کیا اس کے نتیجے میں پاکستان میں کوئی بہتری آئی 1 سال کے اندر؟ وہ قوم اس کا فیصلہ خود کر سکتی ہے. تو جو یہ اس وقت تاثر دیا جا رہا ہے کہ ان کے آنے سے کوئی بہت بڑا فرق پڑے گا، نہیں، ان کی جماعت تک جو ہے وہ فرق پڑے گا. لیکن گراؤنڈ پہ عوام کو وہ بالکل اپنی طرف اس طرح قائل نہیں کر سکتے. اگر وہ 3 برس سے یہیں پہ ہوتے، پچھلے عمران خان کے دور میں بھی یہیں پہ ہوتے، جیل میں ہوتے یا جیل سے باہر ہوتے، وہ ایک الگ بحث تھی. لیکن انہوں نے وہ سیاسی سپیس خالی چھوڑ دی اور وہ ملک سے چلے گئے. تو اب اچانک وہ آ کے چیزوں کو سنبھال لیں گے، میرے خیال میں اس سے کوئی زیادہ فرق نہیں پڑے گا. تو آپ نون لیگ کو متحد دیکھ رہے ہیں یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ اس میں بھی کوئی دھڑے بندی ہے؟ نہیں، نون لیگ نواز شریف ہیں اور نواز شریف نون لیگ ہے. کوئی اور اگر نون لیگ کے اندر دھڑا بنائے گا بھی تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. جو نون لیگ کا ووٹر ہے وہ میاں صاحب کے پیچھے ابھی بھی کھڑا ہے اور وہ میاں صاحب کو ہی ووٹ دیں گے. جیسے کہ ابھی آپ نے کہا کہ پرائم منسٹر صاحب کا تو جو وزیر خزانہ تھا وہ مفتاح اسماعیل تھے، لیکن کل ان کی جانب سے آڑے ہاتھوں بھی لیا گیا ہے جنہوں نے موجودہ وزیر خزانہ پر تنقید کی ہے. جی obviously اسی لیے یہ لیا انہوں نے. ان کو پتا ہے کہ پھر نواز شریف صاحب ان کو آڑے ہاتھوں لیں گے. اسحاق ڈار صاحب آپ کو پتا ہے نواز شریف کی پالیسیز چلا رہے ہیں. اسی وجہ سے وہ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ نواز شریف صاحب کی معاشی پالیسیوں کے ثمرات ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں. یہ اسحاق ڈار صاحب کی ڈارنامکس ہیں جس کا نتیجہ اس وقت ہماری معاشی خوشحالی یا بدحالی، اس کا فیصلہ آپ عوام پہ چھوڑ دیں، وہ خود کر سکتے ہیں. یہ سب ان کی پالیسیز ہیں. تو اسحاق ڈار صاحب کے خلاف یقیناً وہ بات نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ وہ نواز شریف صاحب کے وزیر خزانہ ہے. صحیح. ایکسپرٹس کی رائے جانی. یہاں ایک بریک، اور بریک کے بعد ہمارا سوال یہ ہوگا